वअस्हाबिही अजमाइन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तिल्का हुदूदुल्लाहि फला तअतदूहा वमन यतअद्दा हुदूदल्लाहि फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये अल्लाह की मुक़र्रर करदा हुदूद है, इनसे तजावुज़ ना करो, और जो लोग हुदूद इलाही से तजावुज़ करेंगे वही ज़ालिम हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नायब अमीर जमात मोहतरम अमीरुल हसन साहब, नाज़िम शहर वाजिद क़ादरी साहब, प्रिंसिपल मज़हर फ़ारूक़ी साहब और उमराए मकामी और शुरकाए क़याम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस 2 रोज़ा वर्कशॉप में आप सबका तहे दिल से इस्तक़बाल है। ये वर्कशॉप जैसे कि नाम से ज़ाहिर है आइली क़वानीन और यानी कि इस्लामिक फैमिली लॉज और प्री मैरिज काउंसलिंग पर मबनी है। ये आइली क़वानीन और आइली निज़ाम ज़िंदगी दरअसल क्या है? इंसान बतौर एक सोसाइटी का फ़र्द होने के वह अपने वजूद के फ़ौरन बाद जिस माशरती इदारे या सोशल इंस्टीट्यूट का मोहताज होता है, वो इंस्टीट्यूट, वो इदारा ख़ानदान कहलाता है। और यही वो इदारा होता है जो इंसान की जिस्मानी, रूहानी, अखलाक़ी और फ़िक्री परवरिश की बुनियाद रखता है। इस इदारे में रहन सहन के तौर तरीक़ों को हम आइली निज़ाम ज़िंदगी कहते हैं। यह आइली निज़ाम ज़िंदगी ही दरअसल इंसानी शख्सियत की पहली ईंट है और यही जो है इंसानी शख्सियत की तामीर साजी का आगाज़ करती है। आइली ज़िंदगी की अहमियत का अंदाज़ा हम इस बात से कर सकते हैं कि इस्लामी तालीमात का एक मुकम्मल शोबा जो है वो आइली निज़ाम से ताल्लुक़ रखता है, जो दरअसल ख़ानदान के निज़ाम के तहफ़्फ़ुज़, बक़ा और इस्तेहकाम की गर्ज़ से वजूद में लाया गया है। कुरान में 1/3 से ज़ायद अहकामात आइली निज़ाम ज़िंदगी को मुंज़बित करने और उसकी इस्लाह के लिए आए हैं। इसी के साथ आइली ज़िंदगी की बुनियादी इकाई की हैसियत जो है वो मियाँ बीवी को हासिल है। उन्हीं के अज़वाजी ताल्लुक़ात से आइली ज़िंदगी की इब्तिदा होती है और एक ख़ानदान वजूद में आता है। लिहाजा जिस तरह ज़िंदगी के दीगर मामलात में इंसान रहनुमाई और उसवे का मोहताज होता है, उसी तरह ज़िंदगी के इस अहम और बुनियादी मामले में भी उसे एक आइडियल, एक रहनुमा और रहनुमाई जो है उसके लिए ज़रूरी होती है। हम देखते हैं कि आजकल के माशरे में आइली निज़ाम ज़िंदगी के कई मसाइल ऐसे हैं जिनके सबब इस निज़ाम में दरारें पैदा हो रही हैं। कहीं मियाँ बीवी के झगड़े हैं तो कहीं औलाद राह रास्त पर नहीं है, कहीं घरेलू उमूर मुनज़्ज़म नहीं है तो कहीं ख़ानदान के अफराद के ताल्लुक़ात का मसला है। दीन इस्लाम ने जहाँ ज़िंदगी के दीगर उमूर की तरफ रहनुमाई की है, वहीं आइली निज़ाम ज़िंदगी के बारे में भी एक जामे निज़ाम हमें दिया है। इस्लाम ने आइली ज़िंदगी में हर अरकान के हुकूक़ और ज़िम्मेदारियाँ इस तरह से वाज़ेह करके बयान किए हैं कि अगर उन पर अमल किया जाए तो एक पुरसुकून और खुशगवार ख़ानदान तश्कील पा सकता है और ऐसा निज़ाम ही माशरे को कीमती अफराद दे सकता है। शादी से पहले और बाद के मराहिल से लेकर मियाँ बीवी के हुकूक़, औलाद के हुकूक़, हत्ता कि हमसाये के हुकूक़ भी इस तरह से कुरान ने पेश किए हैं कि अगर इन पर अमल किया जाए तो एक पुरअमन और पुरसुकून माशरा वजूद में आ सकता है। कुरान के बहुत से अहकामात आइली ज़िंदगी के मुतालिक़ हैं। नस्ल इंसानी की बक़ा और तसलसल के लिए ज़रूरी है कि मर्द और औरत रिश्ते अज़वाज से जुड़े, उनकी औलादें हों, रिश्तेदारियाँ क़ायम हों, वो एक दूसरे का ख्याल रखें, उनके हुकूक़ अदा करें। कुरान आइली ज़िंदगी गुजारने का जो सही तरीक़ा बताता है, उसके आदाब की तरफ रहनुमाई करता है और उसके रास्ते में पेश आने वाली मुश्किलात को और मसाइल को हल करता है। वहीं वह अफराद ख़ानदान के हुकूक़ भी बयान करता है और ख़ानदान से वाबस्ता तमाम लोगों को उनकी अदायगी की ताकीद भी करता है। इन अहकामात पर अमल आवरी की सूरत में वह अल्लाह की जानिब से अज्र और इनामात का वादा करता है और उनकी नाफरमानी की वजह से भयानक अंजाम से डराता भी है। ये वादे और वईदें दोनों मिलकर आइली ज़िंदगी की खुशगवारी और सलामती को क़ायम रखते हैं और इख्तलाफात और तनाज़ात की सूरत में खुश असलोबी से इसके हल में मददगार साबित होते हैं। आइली निज़ाम के इन अहकामात का ताल्लुक़ चाहे मियाँ बीवी से हो या माँ बाप से हो या औलाद से हो या भाई बहन या दूसरे क़रीबी रिश्तेदारों से हो, इनके सिलसिले में कुरान में बहुत तफसील आई है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी वजाहत भी की है। इस्लाम की निगाह में आइली ज़िंदगी का जो तसव्वुर है वो ये है कि मुसलमान कहीं भी रहे
اور کسی بھی حال میں رہے، چاہے وہ اقتدار میں رہے یا اقتدار کے باہر رہے، وہ ان آئلی احکامات کا پابند ہے۔ ان کی اسی طرح تاکید کی گئی ہے جس طرح نماز اور روزے کی تاکید کی گئی ہے۔ قرآن میں جہاں جہاں نماز روزے کے جہاں جہاں آئلی احکام بیان کیے گئے ہیں، وہیں کہا گیا ہے کہ یہ حدیں ہیں، ان سے تجاوز نہ کرو۔ ایک مسلمان کو ان کے اندر ہی رہنا ہوگا، ان حدوں سے آگے وہ نہیں بڑھ سکتا۔ جو اللہ کی حد کو توڑے گا وہ خود اپنا ہی نقصان کرے گا۔ آدمی یہ سوچتا ہے کہ اس نے بیوی کا حق نہیں دیا، شوہر کا حق مار لیا، رشتہ داروں کا یا بچوں کا حق مار لیا، بھائی بہن کا حق مار لیا تو اس نے بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ قرآن کہتا ہے کہ نہیں، دوسروں کی تباہی ہوئی ہے یا نہیں یہ تو بعد میں دیکھیں گے، یاد رکھو پہلے تم خود ہی تباہ ہو گئے ہو۔ ہمیں آج کل نماز روزے کی پابندی بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے، لیکن دوسرے احکامات کے بارے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان پر عمل کے معاملے میں ہم لوگ آزاد ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ نہیں، قومیں تباہ ہو گئی اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے، اس لیے اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو اللہ کے احکام کے پابند رہو۔ یہ احکام پوری تفصیلات کے ساتھ قرآن میں بیان ہوئے ہیں۔ ازدواجی زندگی، تربیت اولاد، حقوق والدین وغیرہ کے سلسلے میں مکمل رہنمائی کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا خاندانی نظام انتشار کا شکار ہو رہا ہے۔ شادی بیاہ کے مسائل، اولاد کی نافرمانی، باہمی اختلافات وغیرہ کی شرح بڑھتی جا رہی ہے اور خاندان کو کئی طرح کے چیلنجز درپیش ہے۔ لیکن حقیقتاً اگر ہم اب بھی دیکھیں تو خاندانی اقدار اور رشتوں کے استحکام کے حوالے سے مسلم فیملیز دیگر قوموں کے مقابلے میں کافی بہتر حالات میں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں اس حقیقت کو ماننا ہوگا کہ ہمارے پاس بھی بگاڑ ہے۔ اس کی وجہ کئی ہو سکتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم عرصے دراز سے غیر مسلموں کے درمیان رہن سہن، ایک اہم وجہ ہمارے دین میں عدم پختگی کی وجہ سے ہمارا آئلی نظام بہت متاثر ہوا ہے۔ اس میں مغرب کی عریانیت اور ہندوانہ رسمیں شامل ہو گئی ہیں۔ ان اثرات کے سبب خاندانی نظام کی بنیادیں کچھ کمزور ہونے لگی ہے، جس کا بروقت تدارک ضروری ہے۔ اسلام دین فطرت ہے جو انسانی ضرورتوں کے عین مطابق ہے۔ اس سے تجاوز انسان کو بے شمار مسائل میں مبتلا کر دیتا ہے اور انسان کو اس کا احساس بھی نہیں ہو پاتا۔ اس کا حل پورے طور پر اسلام میں داخل ہونا ہے، خصوصاً آئلی زندگی اگر اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا نہ ہو تو گھر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، سکون غارت ہو جاتا ہے اور گھر جہنم نما بن جاتا ہے۔ آج ہمارے خاندانی نظام میں بدامنی کا بڑا سبب جو ہے اپنا عقیدہ اور مذہب سے ہٹ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو چھوڑ کر اسلام مخالف طرز زندگی کو اپنانا بھی ہے۔ اس کا واحد اور اصل حل ہے کہ اسلامی آئلی نظام کو ہم قائم کریں۔ اس کے علاوہ جو کچھ بھی کوشش کر لی جائے تو معاملات ہمارے قابو میں نہیں آنے والے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو بہترین انداز میں بسر کرنا چاہتے ہیں، ایک خوشگوار اور آئیڈیل زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اسلامی آئلی قوانین کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح بچوں کو بچپن میں قرآن اور نماز کے طریقے سکھائے جاتے ہیں، اسی طرح ایک مناسب عمر میں آئلی قوانین کا علم سکھانے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا معاشرہ مثالی معاشرہ بن سکے۔ یہ 2 روزہ ورکشاپ دراصل اسی سلسلے کا آغاز ہے۔ مضبوط خاندان کی تعمیر جو ہے وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، لیکن اس کو مضبوط اور مستحکم بنانے کے راستے میں جو داخلی رکاوٹیں ہیں ان میں رسم و روایات، غلط افکار و نظریات، خاندانی روایات، آئلی تعلیمات سے ناواقفیت، حقوق اور فرائض سے بے توجہی، رشتوں کے انتخاب میں غلط ترجیحات اور شادی سے قبل کاؤنسلنگ وغیرہ کا فقدان، یہ تمام چیزیں ہیں۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پروگرام ترتیب دیا گیا ہے اور امید ہے کہ آپ اس سے خاطر خواہ فائدہ حاصل کریں گے۔ اگر ہم اپنے آئلی نظام کو اسلامی تعلیمات کے مطابق درست کر لیں تو دوسری قومیں بھی اس کو اپنا متاع مفقود سمجھ کر اس کی طرف کھینچی چلی آئے گی اور اسے اپنا لیں گی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، اپنی حکمت کے خم و پیچ میں الجھا ایسا، آج تک فیصلہ نفع و ضرر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریک سحر کر نہ سکا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہمارے مقاصد میں کامیابی